बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान कह रहे हैं कि आखिरी बॉल बाकी है और इस पर वो ऐसा कुछ करके दिखाएंगे कि सबको लग पता जाएगा। मुस्लिम लीग नून और JUIF ने मार्च की तारीखों का ऐलान कर दिया है। अब हुकूमत और ऑपोजिशन दोनों की तरफ से गिनती जो है वो शुरू हो चुकी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कौम के नाम अहम पैगाम जारी कर दिया है, जिसमें 27 मार्च को बाहर निकलने की अपील की गई है। दूसरी तरफ मुनहरिफ अराकीन के खिलाफ कार्रवाई के हवाले से तमाम तर निगाहें जो हैं अब सुप्रीम कोर्ट पर जमी हुई हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A की तशरीह के सदारती रेफरेंस पर ऑपोजिशन जमातों और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जवाबात जमा करवा दिए गए हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच केस की समाअत कर रहा है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के अलावा जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मजहर मियां आलम मियां खेल और जस्टिस जमाल खान मंदुखेल बेंच का हिस्सा हैं। ऑपोजिशन की जमातों मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान, पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम ने अदालत उज़्मा में आर्टिकल 63A की तशरीह के दायर सदारती रेफरेंस पर अपने जवाबात जो हैं वो जमा करवा दिए हैं, जिनमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया है जी कि आर्टिकल 63A के तहत किसी भी रुकन कौमी असम्बली को वोट डालने से रोका तो बहरहाल जो है वो नहीं जा सकता। कल तक के लिए समाअत ये मुलतवी हो चुकी है। हमें अभी ज्वाइन कर चुके हैं जाज़ेब अब्बासी साहब हैं, नुमाइंदा न्यू न्यूज़ हैं, सुप्रीम कोर्ट की बीट करते हैं इस्लामाबाद से। फरीद रईस साहब तजज़ियाकार रैंक पर्सन सहाफ़ी, फरीद भी हमारे साथ होंगे। फरीद के पास मैं आऊँगी, लेकिन सबसे पहले जाज़ेब से मैं आज की अपडेट लेना चाहूँगी। जाज़ेब अब्बासी, क्या होता रहा आज, किस तरीके से कार्रवाई जो है वो हुई आज ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने इस रेफरेंस के ऊपर समाअत की। जो बुनियादी केस वफाकी हुकूमत का है वो ये है कि वफाकी हुकूमत ये चाह रही है कि ऐसे अरकान जो मुनहरिफ हो चुके हैं या जो पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देंगे उनके ऊपर आर्टिकल 62(1)(f) का इतलाक किया जाए, यानी इनको ताहयात नाअहल किया जाए। लेकिन इसके ऊपर बेंच में मुख्तलिफ आरा पाई जाती है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का इस हवाले से ये ऑब्जर्वेशन थी, उनके ये रिमार्क्स थे कि ऐसी सूरत हाल में तो पार्टी सरबराह को फिर हम एक बादशाह के तौर के ऊपर बना देंगे। तमाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये वाज़ेह किया है कि इस तमाम तर सूरत हाल में जो वोट है वो तो वोट डलेगा भी और वोट काउंट भी होगा। तमाम एक अहम सवाल वफाकी हुकूमत से ये पूछा गया है कि हमें ये बताएं कि वो काम जो पार्लियामेंट के करने का है वो काम हम क्यों करें। तो ये एक ऐसा सवाल है जिससे बतौर कोर्ट रिपोर्टर मैं ये समझता हूँ कि शायद वफाकी हुकूमत के लिए इस सवाल के जवाब देने में उनको मुश्किलात पेश आ सकती हैं, क्योंकि ये केस जहाँ पर कानूनी है वहीं पे सियासी भी है। इसकी वजह ये है कि अगर किसी एक फरीक के हक में ये फैसला आता है तो जो मुतासरा फरीक होगा वो पॉलिटिकल पार्टी होगी, तो इसलिए ये सियासी पहलू है। तो इसके ऊपर अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हिज़्ब इख्तिलाफ की बड़ी सियासी जमातें हैं उन्होंने जो अपने जवाबात जमा करवाए हैं, उन जवाबात में भी वो सियासी जमातें हैं उनका ये मौक़िफ़ है कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में मुदाखलत से गुरेज करे और इसके ऊपर कोई व्यू ना दे और बगैर कोई राय दिए इस रेफरेंस को वापस भेज दिया जाए और ये मामला पार्लियामेंट के जरिए ही हल होना चाहिए, ना कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जरिए। तो अब ये सवाल जो पूछा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से, तो अब देखना यह है कि वो इस मामले के ऊपर किस हद तक अदालत को कन्विंस कर पाते हैं, किस हद तक अदालत को मुतमईन कर पाते हैं कि ये तो मामला खालिसतन कानूनी है और इसमें सियासी पहलू नहीं है। तो ये बहरहाल आज की जो समाअत है वो अब कल जाज़ेब, ये जो तमाम पार्टीज की तरफ से मौक़िफ़ अपनाया गया है इस पर सुप्रीम कोर्ट के क्या रिमार्क्स थे? देखिए, अभी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी बारी नहीं आई। अभी तो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान के दलाइल ही चल रहे हैं। आज भी उन्होंने दलाइल दिए तकरीबन 2 घंटे, कल 1 घंटे का मजीद उनको वक्त दिया गया है और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मेरे ख्याल में शायद वो 1 दिन मजीद भी लें अपने तमाम तर आर्ग्यूमेंट्स मुकम्मल करने में। और वो ये चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इस तरह का व्यू दे कि जिससे मुनहरिफ अरकान के खिलाफ आर्टिकल 62(1)(f) का इतलाक हो जाए। यही आर्गूमेंट अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान का आज भी यही था। उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशन की स्कीम है, जो आईने पाकिस्तान का ढांचा है, उसको पढ़ के बताया कि आर्टिकल 62 और 63 दोनों एक दूसरे से लिंक करते हैं। उन्होंने अपने दलाइल में ये कहा कि जहाँ पर आर्टिकल 62 सादिक और अमीन की बात करता है, वहीं पे आर्टिकल 63 में खयानत की बात की गई है। तो ये दोनों आर्टिकल एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं। लेकिन जो बेंच के मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं उनका ये सवाल था कि एक चीज जो आईने पाकिस्तान में तयशुदा है तो आप इसको हमारे पास क्यों लेके आए हैं, इसको पार्लियामेंट के जरिए से भी हल करवाया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बात ये भी वाज़ेह की है कि जो अदम एतमाद के मामले के ऊपर वोटिंग प्रोसेस है
वो इस अदालती कार्रवाई से मुतासिर नहीं होगा। इसकी मैं आपको एक मिसाल ये भी दूं कि जब समाअत खत्म हो रही थी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील फारूक अचनाई को स्टंप पर आए। उन्होंने ये कहा कि कल असेंबली इजलास है, तो इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जस्टिस जमाल खान बंदोखेल दोनों मौजूद जज साहिबान ने बार बार ये कहा कि इस केस का जो असेंबली इजलास है उससे कोई ताल्लुक नहीं है। हम उस जो अमल है, वोटिंग का अमल है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का, उसके ऊपर हम इसको असरअंदाज नहीं होने देंगे। बल्कि असल में हमारा केस ये है कि अगर कोई ऐसा रुकन जो अपनी पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देता है, क्या उसके ऊपर आर्टिकल 62(1)(f) यानी ताहयात नाअहली उसकी हो सकती है या नहीं। वफाकी हुकूमत का ये कहना है कि हॉर्स ट्रेडिंग हुई है और पैसों का लेन देन हुआ है, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस हवाले से कुछ सबूत जो है वो पेश नहीं किए जा सके। ठीक है, सही है। जांजेब अब्बासी साहब जो हैं वो हमारे साथ मौजूद थे। फरीद की तरफ में आना चाहूंगी। फरीद, 62(1)(f) या अगर हम बात करें कि मुद्दत का तयन होना अभी बाकी है, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें तो 63A की तशरीह जो है वो शायद काफ़ी हद तक हो गई है। आज बड़ी क्लैरिटी उस हवाले से जो है वो मिल गई है कि किसी भी रुकने कौमी असम्बली को वोट डालने से रोका तो बहरहाल जो है वो नहीं जा सकता। तो ये एक चीज़ तो क्लियर है। जी आयशा, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। जिस तरह से जांजेब अब्बासी ने बड़ी कैटेगोरिकली चीज़ों को डिटेल में बता दिया कि आज जो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई और जो भी उसमें रिमार्क्स आए, जो लार्जर बेंच जो इसकी समाअत कर रहा था, अब बुनियादी तौर के ऊपर हुकूमत की जो सबसे बड़ी जो गवर्नमेंट इस रेफरेंस को दायर करने के हवाले से कह रही थी कि हम सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर करेंगे और उसकी तशरीह वहाँ से लेंगे। तो एक ऑप्शन तो गवर्नमेंट के पास था और एक तरीक़ाकार था कि वो सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर करने के बाद वहाँ से उसकी तशरीह लेंगे। लेकिन एक बहुत ही अहम सवाल जो कि आज जो मौजूद जज साहिबान की जानिब से भी पूछा गया कि जनाब जो काम पार्लियामान के करने का है कि तो वो काम जो है वो अदलिया क्यों करे, यानी पार्लियामेंट के अंदर ये काम हो सकता है, पार्लियामान इसको जो है डिटरमाइन कर सकता है, पार्लियामान अपनी जिम्मेदारी पूरी कर सकता है, फिर ये वो काम जो कि पार्लियामान के करने वाले हैं वो आला अदलिया के पास अगर लाया गया है तो वो इसको क्यों करे। यही वो चीज़ है जिसके ऊपर और बहुत ही अहम और इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कह दिया गया कि जो भी रुकन है उसका जो डाला गया वोट है उस पर यह कहना है कि शुमार नहीं होगा, ये वोट की तौहीन है। क्योंकि जो वोट डाला जाएगा उसकी अगर आप उसको मानेंगे नहीं तो वो यकीनी तौर के ऊपर उसकी तौहीन होगी। तो यकीनन एक बहुत ही एक ऐसा एक पॉइंट है ये जो सुप्रीम कोर्ट में जिसकी तशरीह मांगी जा रही है, हुकूमत खुद ये चाह रही है और खुद उसकी आंखें जो हैं वो उसकी निगाहें यहाँ पे मरकूज हैं कि एक तरीके से ऐसा कोई फैसला यहाँ से आ जाए जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो तमाम अराकीन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनाराफ कर चुके हैं, जो मुनहरिफ अराकीन असम्बली है, हुकूमत की कोशिश है कि उसको आइन और कानून के दायरे में लाते हुए जो है वो उनके उस वोट को काउंट ना होने दिया जाए, या जिस दिन वो तहरीक अदम एतमाद हो उस दिन वो वोट काउंट ना हो। और अभी आपको लिए चलेंगे कराची प्रेस क्लब के बाहर, जहां पर एहतजाज किया जा रहा है। न्यूज़ और नई बात अखबार के सरकारी इश्तिहारात की बंदिश के खिलाफ ये एहतजाज हो रहा है। फवाद अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, एक पर्सन सहाफी। फवाद, आपको मेरी आवाज आ रही है? साथियों, इमरान तेरे साथ। फवाद, आप क्या मुझे सुन पा रहे हैं? इमरान तेरे साथ हम नहीं मानते। सहाफियों की एक बड़ी तादाद जो है वो कराची प्रेस क्लब के बाहर मौजूद है और एहतजाज किया जा रहा है। न्यूज़ और नई बात अखबार के इश्तिहारात की बंदिश होने पर हुकूमत की जानिब से इश्तिहारात का सिलसिला, जो सरकारी इश्तिहारात का सिलसिला जो कि कोटे के तहत मौजूद चैनल्स जो होते हैं उनके अंदर बांटा जाता है, लेकिन न्यूज़ के इश्तिहारात जो हैं वो सरकारी इश्तिहारात उनको बंद कर दिया गया है। और ये तमाम सिलसिला जो है वो शुरू हुआ तलत हुसैन साहब का प्रोग्राम बोलो तलत हुसैन साहब के शुरू होने के बाद से एक प्रेशर था इदारे के ऊपर और चैनल को बंद करने, एंकर को ऑफ एयर करने के हवाले से। फवाद हमारे साथ एक बार फिर से मौजूद हैं। फवाद, आपको आवाज आ रही है मेरी? कोई वक्त जाया किए बगैर मैं कराची। फवाद, आप सुन पा रहे हैं मुझे? जनाब रिजवान भट्टी साहब से मुल्तमिस हूं। जी सुन रहा हूँ। जी फवाद, मैं जानना चाहूंगी कौन कौन मौजूद है वहां पर, क्या कहा गया जो शुरका हैं उनकी जानिब से?
जी, कराची प्रेस क्लब के बाहर जो है वो एहतजाज हो रहा है। जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी है कराची प्रेस क्लब की, जो तमाम सहाफती तंजीमों और कराची प्रेस क्लब पे मुश्तमिल है, उसके ज़ेरे तमाम एक एहतजाजी मुजाहरा हो रहा है, जहाँ पे टीवी चैनल्स की बंदिश, उनके इश्तिहारात की बंदिश और ख़ास तौर पर न्यू न्यूज़ का मामला कि जहाँ पर तलत हुसैन साहब को प्रोग्राम करने के लिए जो है वो दावत देने के हवाले से जो हुकूमत की जो पॉलिसी है, जो हुकूमत ने डराया धमकाया और चैनल बंद करने की धमकियाँ दी हैं, उस हवाले से एहतजाजी मुजाहरा हो रहा है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि लोगों ने प्ले कार्ड उठा रखे हैं जिसपे लिखा है एक पर हमला सब पर हमला, और इसके साथ साथ हुकूमत को मुख्तलिफ मशवरे देता हुआ, हुकूमत से मुख्तलिफ मुतालबात करता हुआ ये एहतजाज जो है वो यहाँ पर जारी है। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सेक्रेटरी कराची प्रेस क्लब और रोजनामा नई बात के एडिटर मकसूद यूसुफी साहब। यूसुफी साहब, हुकूमत जो है वो किस तरीके से एडवाइस कर सकती है कि हमें क्या चलाना चाहिए, क्या नहीं चलाना चाहिए? इस तरह से अमल को क्या सहाफ़ी पाकिस्तान भर की सहाफ़ती बरादरी तस्लीम कर सकती है कि जो हुकूमत चाहे उसी को ऑन एयर किया जाए? देखें फवाद, बात यह है कि अगर हुकूमत अपनी मर्जी की बातें चलाना चाहेगी फिर वो आज़ादी इज़हार राय तो नहीं रहेगी। पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, पाकिस्तान में इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान कहलाता है और पार्लिमानी निज़ाम जमहूरियत राइज है, जो इस बात की ज़मानत देता है कि हर शख्स को आज़ादी इज़हार का हक़ हासिल है। हर फर्द अपनी बात कर सकता है, उस बात की सच्चाई को जानना, उस बात को तस्लीम करना ना करना वो हुकूमत का काम है। लेकिन अगर हुकूमत ये चाहे कि सिर्फ उसी की बातें सुनी जाएं, उसी की बातें कही जाएं, तो वो आमरियत हुई, फिर जमहूरियत ना हुई। अगर जमहूरियत को बरकरार रखना है तो आपको सहाफ़ियों की बातें सुनना भी होंगी, सहाफ़ी ही नहीं बल्कि हर फर्द की बातें सुनना भी होंगी और उस बात को सुनकर उसका हल भी निकालना होगा। अगर अवाम के मसाइल और हुकूमत के जराइम सामने आते हैं, उन जराइम की तहरीर साहब, मैं रिजवान भट्टी साहब कराची प्रेस क्लब के सेक्रेटरी हमारे साथ मौजूद है। यहाँ पर नाज़रीन तकारीर का जो सिलसिला है, मुख्तलिफ जो यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है और कराची के सहाफ़ी बरादरी है उसके जो नुमाइंदे हैं यहाँ पर तकारीर कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ हम आपको दिखा रहे हैं, बात भी करवाए जा रहे हैं। रिजवान भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कराची प्रेस क्लब के सेक्रेटरी। भट्टी साहब, इस वक्त जो है वो सूरत हाल ये है कि मीडिया के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है, उसको दबाव में लाया जा रहा है कि जो चीज़ हुकूमत देखना चाहती है, सुनना चाहती है या उसकी जो पॉलिसीज़ हैं उसको पॉजिटिव खबर बना के पेश किया जाए और किसको रखा जाए और किसको ना रखा जाए, ये सारी पॉलिसी है। इस हवाले से कराची प्रेस क्लब के सेक्रेटरी की हैसियत से, सहाफ़ियों के नुमाइंदे की हैसियत से आप क्या समझते हैं कि ये कितना मुनसिफाना है हुकूमत का ये कदम? देखिए, मैंने अभी तकरीर में भी कहा कि हुकूमत जब से पीडीए की हुकूमत आई है, इसे मीडिया को दबाने की कोशिश की है। कभी पीका का कानून लेके आते हैं, कभी पीडीए में लेके आते हैं। लेकिन खान साहब चाहते हैं कि उनकी जो मर्जी है या उनकी जो तारीफ की जाए, बुराई ना की जाए, उन पर तनकीद ना की जाए। और मैं समझता हूँ ये जो अभी इकदाम हैं उनको अपनी मर्जी की खबरें सुनना चाहते हैं। अपनी डूबती हुई कश्ती को बचाने के लिए वो इस वक्त जो उनके जहन में आ रहा है वो किए जा रहे हैं और उनके जो मुशीर और जो वज़रा है उनको गलत मशवरे देकर उनको मजीद गड़वा रहे हैं। तो हम क्लब की बुनियाद पर, हम क्लब की तरफ से न्यू टीवी के साथ नई बात के साथ खड़े हुए और उस वक्त तक खड़े हुए जब तक वो मुनसिफाना इश्तिहार की तकसीम नहीं करते और जब तक इश्तिहार बहाल नहीं करते। अच्छा रिजवान भट्टी साहब, क्या इश्तिहार देना, इमरान खान साहब कहा करते थे, मैं उन्हीं की बात को कोट करूं कि ये किसी के बाप का माल नहीं है कि जो अपनी मर्जी के अखबारात को, अपनी मर्जी के टीवी चैनल्स को इश्तिहारात दिए जाते हैं। अब जो ये सूरत हाल है कि जिसमें कारकुनान के माशी कत्ल के लिए इश्तिहारात बंद किए जा रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि ये भी एक सियासी रिश्वत के तौर पर ये हुकूमत भी वही काम कर रही है कि जिसका इल्जाम वो पिछली हुकूमतों पर लगाती थी? बिल्कुल बिल्कुल, ये हुकूमत वही काम कर रही है जिसके इल्जाम खान साहब तकरीर में लगाते थे। यानी ये खान साहब का पैसा नहीं है, ये हमारे टैक्स का पैसा है, अवाम के टैक्स का पैसा है जो इश्तिहारात हुकूमत देती है। तो ये खान साहब को या उनके वजीरों को इख्तियार नहीं है कि अपनी मर्जी से मुनसिफाना तकसीम होनी चाहिए। जो अखबार जिसकी जितनी सर्कुलेशन है, जिस टीवी की जितनी रेंगिंग है, उसी हिसाब से उसको इश्तिहार मिलने चाहिए। बिल्कुल जी, इश्तिहारात मिलने चाहिए। कराची प्रेस क्लब के साबिक सेक्रेटरी हमारे ब्यूरो चीफ है एच खानज़ादा साहब। तकारीर का सिलसिला भी जारी है, लेकिन अपने नाज़रीन के लिए हम चाहेंगे कि खानज़ादा साहब, आपने एक शेर सुनाया था यहाँ पर कि जब कोई नहीं बोलता हम बोलते हैं, वो जरा फरमा दीजिएगा सामने। शाम गम जुल्मत शब सुबह अलम बोलते हैं, जब कोई और नहीं बोलता हम बोलते हैं। बोल जब बंद थे सबके तो हम ही बोलते थे, बोलता कोई नहीं आज भी हम बोलते हैं। बोलता कोई नहीं आज भी हम ही बोलते हैं। नाज़रीन, यहाँ पर ये वो सिलसिला जारी है तकरीर का। ये आप सूरत हाल यहाँ पर देख रहे हैं कि तकरीर का सिलसिला भी जारी है। यहाँ पे जो लोग हैं वो नारेबाजी कर रहे हैं, इस बात के ऊपर मुतालबा कर रहे हैं कि हुकूमत जो है वो इश्तिहारात की मुनसिफाना तकसीम करे और चैनल्स को जिस तरीके से पाबंद किया जाता है उस तरीके से पाबंद करने का जो है वो सिलसिला खत्म करे। यहाँ पर मुख्तलिफ लोग मौजूद
موجود ہیں, مختلف طبقہ زندگی کے لوگ موجود ہیں کہ جو ہمارے ساتھ موجود ہیں. سہیل افضل صاحب ہیں, پی ایف یو جے کے عہدیدار ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سہیل افضل صاحب, پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ, آپ نے ایک پریس ریلیز بھی جاری کی جس میں اس بات کے اوپر احتجاج کیا, جس میں اس بات کے اوپر آپ نے جو ہے وہ غصے کا اظہار کیا کہ اشتہارات کو موجودہ حکومت جو ہے وہ ٹول بنا کے استعمال کر رہی ہے کہ کس طریقے سے معاشی قتل کے ذریعے ہم جو ہے وہ اشتہار اپنے من پسند اداروں کو جاری کریں. یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ اس کو رکھا جائے, اس کو نہ رکھا جائے. یہ سارا جو معاملہ ہے اس کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کیا ناکامی کی طرف جاری ہے جو اس طرح کے ہتھ کنڈوں پہ اتر آئی ہے؟ بالکل جی, آپ کی بات درست ہے. یہ ناکام حکومت کا یہ ایک علامت ہوتی ہے, اور اس حکومت کے ایک سیاہ کارناموں میں سے ایک سیاہ کارنامہ یہ بھی ہے, ایک نیا دھبا ہے, سیاہ دھبا اس کے کیا وہ جو خود دعوے کرتے رہے تھے کہ اشتہارات کو ٹول کے طور پہ استعمال نہیں ہونا چاہیے میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے. اگر ان کی کوئی اپنی کارکردگی ہوتی تو یہ کارکردگی کی بنیاد پہ کرتے. اب یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ان پہ تنقید نہ کرے, کوئی بات نہ کرے, اسی لیے یہ اپنی مرضی کے حوالے سے کہ اس کو رکھیں, اس کو نکال دیں, یہ ان کی پالیسی ہے. لیکن میرا خیال میں کل ان کو پھر ہمارے پاس ہی آنا پڑے گا. تو ابھی سے یہ ہوش کے ناخن لیں, کل جب یہ پھر اپنی جو ہے نا پالیسی پہ نظر ثانی کرتے ہوئے صحافیوں کے آپ پاس نے کہا کہ ہمارے پاس ہی آنا پڑے گا, تو کیا صحافی کنگ میکر ہے جو ان کے پاس دوبارہ آنا پڑے گا؟ نہیں, جو بھی دیکھیں نا, جو اس سچویشن میں اتر آتا ہے کہ جو صحافیوں کو کنٹرول کرنے شروع کرتا ہے, یہ مطلب ہی یہی ہے کہ اب اس کا چل چلاؤ کا وقت ہے, اس کے پاس اپنے پاس کچھ نہیں ہے. وہ اب چاہتا ہے کہ صحافی جو ہے نا پابندی لگائیں تاکہ میرے پہ کوئی تنقید نہ ہو. تو یہ اس بات کا ماضی ہم نے دیکھا ہے, علامتیں ہیں کہ جب اس سطح پہ جب حکمران اترتے ہیں تو وہ ان کے آخری لمحات ہوتے ہیں. جب اس سطح پہ حکمران اترتے ہیں تو پھر ان کے آخری لمحات ہوتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو پچھلی صفوں میں موجود ہیں, لیکن ہم ان سے بھی بات کریں گے. حامد الرحمان صاحب ہیں, کراچی پریس کلب کے سابق عہدیدار. حامد صاحب, آپ نوجوان صحافی ہیں, ایک نوجوان کے دل پہ کیا گزرتی ہے کہ جب اسے معلوم ہو کہ صحافت کو پابند کیا جا رہا ہے اور صحافت کو جو من پسند طریقے سے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے, کیا کہیں گے اس موقع پہ؟ دیکھیں, یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ نیو ٹی وی پر پابندیاں کی تھی, احتجاج ہوا. تو صرف نیو ٹی وی نہیں, بیشتر ٹی وی ہے, جیو نیوز بھی ہم نے دیکھا. تو جو حکومت وقت ہوتی ہے وہ چاہتی ہے اس کی مرضی کا سچ کہا جائے, اس کے خلاف جو بات کہی جائے گی وہ اس کو جو ہے اس کے خلاف جو ہے آپ پر پابندیاں عائد کی جائیں گی, آپ پر جب آپ کے اشتہارات بند کر دیے جائیں گے. حکومت وقت یہی کر سکتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنی مرضی کا سچ نہیں, جو سچ ہے اسے برداشت کرنا چاہیے. عمران خان صاحب جو ہے وہ ایک کھلاڑی ہے, ان کو اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے. عمران صاحب کھلاڑی ہیں, ان کو اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور بجائے اس کے کہ فاؤل پلے کریں ان کو ٹھیک طریقے سے کھیلنا چاہیے. جی عائشہ, میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. جی بہت شکریہ جی. فواد اس وقت موجود ہیں کراچی پریس کلب کے باہر. احتجاج کا سلسلہ بھی جاری ہے, مظاہرہ کیا جا رہا ہے صحافیوں کی جانب سے کہ نیو نیوز کے سرکاری اشتہارات جو ہیں ان کو فوری طور پر بحال کیا جائے. بہرحال ٹرانسمیشن کا سلسلہ یہاں سے جاری رہے گا. ایک چھوٹا سا ہم بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نیو نیوز کی اسپیشل ٹرانسمیشن تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے فرید رئیس صاحب جو ہیں وہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں اسلام آباد سے. فرید, یہ تمام صورتحال اس وقت جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے, تو کیا سمجھا جائے؟ یہ جو ہم بات کر رہے تھے بریک سے پہلے بھی, تمام آپشنز تو پہلے ہی جو ہے وہ تحریک انصاف کا جو اجلاس ہوا تھا اس کے اندر کہا گیا تھا کہ ٹھیک ہے, اب جو منحرف فراقین ہیں ان سے بھی رابطہ نہیں کیا جائے گا, قانونی طریقے سے جو ہے وہ جنگ لڑنے کی کوشش کی جائے گی. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ قانونی راستے بھی جو ہے وہ بند ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تحریک انصاف کے لیے ہمیں؟ دیکھیں, ہم اس سے پہلے بھی عائشہ ہم بات کر چکے ہیں یہاں پہ کہ ابھی اس وقت جو ہے وہ دونوں طرف سے ہی اپوزیشن جہاں پہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان کے پاس نمبرز پورے ہیں, دوسری طرف حکومت یہ دعویٰ کرتی ہے کہ اصل میں 172 کا جو فگر ہے وہ اپوزیشن نے پورا کرنا ہے, وہ لے کر آنا ہے یہاں پہ. اب بات یہ کہ اتحادی خاص طور کے اوپر بڑی اہم پوزیشن ہے. اتحادیوں کے حوالے سے بھی اتحادیوں نے ابھی تک کوئی واضح فیصلہ نہیں کیا ہے. اس میں مسلم لیگ قاف ہوں, اس میں ایم کیو ایم پاکستان ہوں, جی ڈی ہوں یا باپ پارٹی ہوں. ابھی آپ نے دیکھا کہ آج ہی جو ہے وہ ایم کیو ایم پاکستان کا ایک وفد جو ہے وہ زرداری ہاؤس میں آصف علی زرداری صاحب سے انہوں نے ملاقات کی ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے درمیان جو دوریاں رہی ہیں, ماضی کے اندر جو تلخیاں دونوں جماعتوں کے درمیان رہی ہیں, وہ سب کے سامنے ہیں. ایم کیو ایم پاکستان اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے اوپر ماضی میں تند و تیز ایک دوسرے کے اوپر نشتر برسانے میں کسی سے پیچھے نہیں رہے. سیاسی طور کے اوپر ایک دوسرے کے اوپر تنقید کرنے سے دونوں جماعتیں جو ہیں وہ باز نہیں رہی. لیکن آج ہم نے دیکھا کہ سیاست ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے اندر آپ چاہے دو مختلف اینڈز ہوں,
دو مختلف کونے ہوں، لیکن پاکستان کی سیاست کے اندر جب سیاسی طور پہ مفادات کا تحفظ ہو اور مفادات حاصل کرنے کی بات ہو تو پھر فرید آپ ساتھ ہی رہیے گا. کامران مرتضیٰ صاحب ماہر قانون ہیں، انہوں نے ہمیں جوائن کیا. کامران مرتضیٰ صاحب اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک قانونی سچویشن کا ہمیں جو ہے وہ سامنا ہے. 63A کے حوالے سے کافی حد تک کلیئرٹی ہے، لیکن 62(1)F کے حوالے سے ابھی بھی جو ہے چیزیں کلیئر ہونا باقی ہیں یا مدت کا تعین ہونا جو ہے وہ باقی ہے. ایک اہم سٹیٹمنٹ فواد چودھری صاحب کی طرف سے بھی دی گئی ہے جس پر میں آپ کا ریئیکشن بھی لینا چاہوں گی کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جواب سے لگتا ہے کہ وہ نون لیگ کی ذیلی تنظیم ہو. وکلا تنظیموں کا کام سیاسی جماعتوں کا اعلی کار بننا جو ہے وہ نہیں ہوتا. یہ کہنا ہے فواد چودھری صاحب کا، اس پر بھی میں آپ کی رائے لینا چاہوں گی. جہاں تک 63A کا تعلق ہے اس میں کلیئرٹی ہے، کوئی ایسی ایمبیگوٹی نہیں ہے. یہ صرف اس کو جو ہے ایز اے ٹول یوز کرنے کی کوشش کی گئی ہے گورنمنٹ کے پارٹ سے اپنے ممبرس کو ڈرایا جاتا ہے کہ داعش کا ان کے حوالے سے. حالانکہ اس کی سزا جو ہے جو ایک دفعہ ڈیفیکشن کرتا ہے تو اس کی سزا جو ہے تجویز کی گئی ہے اس کی 63A میں. اب دستور میں لکھ دی گئی ہے اور جس طریقے سے لکھ دی گئی ہے وہی بات ممکن ہے، اس کے علاوہ نہ زیادہ ہو سکتی ہے نہ کم ہو سکتی ہے. تو اس میں اس کو ٹیگ کرنا 62(1)F کے ساتھ یہ بالکل سراسر جاتی ہے. 62(1)F کی بھی جو انٹرپریٹیشن سپریم کورٹ نے کی ہوئی ہے اس میں ہماری ریزرویشن ہے. وہ کسی وقت جب مناسب ٹائم ہوگا یا اس کو پارلیمنٹ درست کر دے گی یا خود کورٹ درست کرے گی، مگر جو ہے نا وہ کیونکہ جہاں پہ نہیں لکھی گئی ہے اور کورٹ اپنے طور پہ کہہ دے کہ جہاں پہ نہیں لکھی گئی ہے اس کی سزا جو ہے نا وہ لائف ٹائم ہے، وہ بھی میرا خیال ہے. تو یہ ہو گئی دو باتیں. تیسری بات رہے گی فواد صاحب کی. فواد صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ فواد صاحب وکیل بھی ہیں، فواد صاحب وزیر بھی ہیں. اب جو وکیل ہے اور وزیر ہے ظاہر ہے اس وکیل نے، جیسے میں وکیل بھی ہوں، سینیٹر بھی ہوں، میں JUI کا ہوں تو میں JUI کی بات کرتا ہوں تو وہ بھی صرف PCI کرتے ہیں. مگر جو ایسوسی ایشن ہوتی ہے یا بار کاؤنسل ہوتی ہے وہ صرف کسی بات کی بات نہیں کرتی، وہ قانون کی بات کرتی ہے اور لیگل رائٹ کی بات کرتی ہیں. اور جس طرح مناسب کرتے ہیں وہ بعض اوقات ایسا لگتا ہے کہ بظاہر جو کسی پارٹی کو سپورٹ مل رہی ہے مگر وہ ایسا نہیں ہوا کرتا. ہم سارے ماضی میں ہم سے دور رہے ہیں، ہم کچھ کرتے آئے ہیں اور اس پہ کبھی کسی نے تو یہ فواد صاحب اس میں زیادتی کر رہا ہے. اچھا کامران صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت جب بھی اس طرح کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو اس کو صدارتی ریفرنس کے ذریعے ہی جو ہے وہ حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، پارلیمنٹ کے ذریعے اس کا حل نہیں نکالا جو ہے وہ جاتا. تو کیا یہ روش درست ہے آپ کے خیال میں حکومت کی؟ ہاں، حکومت کی روش ہے. اگر یہ صرف بات چیت سے ممبرس کو سب کو ساتھ لے کے چلتی، اپوزیشن کو بھی نہیں صرف اپنے ممبرس کو لے کے چلنے کی ان کی جو نا وہ مائنڈ سیٹ ہوتا تو بھی آج اس مشکل میں نہ ہوتی. میں آپ کو میں پوری آنیسٹی سے کہتا ہوں کہ اس میں یہ جو ڈیفیکشن ہو رہی ہے اس میں کوئی پیسوں کا جو نا مسئلہ عمل دخل نہیں ہے جتنا ان کے مائنڈ کا عمل دخل ہے. ان کا عمل دخل یہ ہے کہ اپنے لوگوں کو لکھنا کرانا، ان سے ملاقات نہ کرنا، ان کے گردن میں کلیاں ڈال کے بیٹھے رہنا. جب یہ حرکتیں ہوتی ہیں تو پھر لوگ آپ کے ساتھ نہیں چلتے، لوگ عزت مانگتے ہیں. وہ لوگوں کے نمائندے ہیں، لوگوں 5 سال کے لیے مینڈیٹ دے کے آئے ہیں اور اگر وہ مینڈیٹ اس میں ریٹرن نہیں لوگوں کو کر سکتے تو ان کو پھر آگے ہار یقینی نظر آتی ہے. جب ہار یقینی نظر آتی ہے تو وہ اس بات سے فرسٹریٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ کیا لگتا ہے آپ کو اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے کامران مرتضیٰ صاحب؟ آپ کو لگتا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے اس کو ڈائیورٹ کرے گی واپس پارلیمان کی جانب یا پھر خود سے آپ کو لگتا ہے کہ وہ اعتراض کریں گے یا جو ہے وہ اس چیز سے اوائڈ کریں گے کہ کوئی فیصلہ کن قسم کی چیز جو ہے وہ دی جائے اس حوالے سے؟ دیکھیے اس کے 2 حصے پہلے آپ کر لیجیے جو پھر 3 حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. پہلا یہ ہے کہ اس ریفرنس کا جواب دے دیا جائے اور اگر دے دیا جائے تو پھر وہ بولڈ ہو سکتا ہے ہاں میں بھی اور نہ. ٹھیک ہے نا جی، گورنمنٹ کی منشا کے مطابق بھی اور گورنمنٹ کی منشا کے اگینسٹ بھی، یہ 2 باتیں ہو سکتی. یا پھر اس کو ان آنسر جو ہے نا وہ کہیں کہ نہیں اس میں کوئی آنسر دینے کی ضرورت نہیں ہے، ایمبیگوٹی نہیں ہے. یا ایک اور بات بھی اس کے ساتھ ہو سکتی ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ کل ہم نے اپیل سننی ہے اسی معاملے میں اور اگر ہم آج کوئی اوپینین دے دیتے ہیں تو ہم سرکمنٹ کریں گے الیکشن کمیشن کو جو کہ بذات خود ایک آئینی ادارہ ہے اور اپنے والی اس اپیل کی ریمیڈی کو. تو یہ باتیں ساری ممکنہ طور پہ ہو سکتی ہیں.
सही, बहुत शुक्रिया कानून मुतस्सिर साहब। हमारा कानून हमारे साथ मौजूद थे। फरीद, मैं एक दफ़ा फिर से आपकी तरफ आऊँगी। अच्छा फरीद, ये एक कानूनी ऑब्वियसली बहस है, माहिर कानून जो हैं वो इसके ऊपर ज़्यादा बेहतर तरीके से रोशनी डाल सकते हैं और कानून मुतस्सिर साहब ने उसके ऊपर डाली भी। एक स्टेटमेंट इमरान खान साहब का बड़ा आजकल खबरों में है और उसकी मुख्तलिफ तरीके से इंटरप्रिटेशन जो हैं वो भी हो रही हैं। खान साहब ये फरमाते हैं कि वो जो हैं वो आखिरी बॉल तक खेलेंगे और फिर कुछ सरप्राइज़ देने की बात भी उन्होंने की है। मुख्तलिफ जो पार्टीज़ के सरबराहान हैं या मुख्तलिफ सियासतदान हैं, अपने तरीके से इंटरप्रिटेशन है उनकी। कोई कहता है कि उनका इस्तीफ़ा या भी ये सरप्राइज़ हो सकता है। फिर साफ़ी साहब ने भी कहा कि उनके पास कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये डराने धमकाने के लिए सारी चीज़ें, उनसे ज़्यादा सरप्राइजेस शायद नून लीग के पास मौजूद हो। तो आप इस स्टेटमेंट को किस तरह से देख रहे हैं कि उन्होंने रखा हुआ एक डराने के लिए एक हथियार कि एक दिन पहले, वोटिंग से एक दिन पहले जो है वो सरप्राइज़ मिलेगा? क्या हो सकता है मुमकिन तौर पर वो सरप्राइज़? देखिए, प्राइम मिनिस्टर के तौर के ऊपर वो तो ये बात बार बार कह रहे हैं कि मैं अपने जो है पत्ते आखिरी रोज ही शो करूंगा। मैं अपोजिशन ने अपने सारे पत्ते शो कर दिए हैं, उन्होंने सब कुछ सामने वाजे कर दिया है। लेकिन मैं 27 तारीख को जो मैं जलसा करने के लिए जा रहा हूं, जो परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में होने जा रहा है, तो वो उस दिन यकीनी तौर के ऊपर उनकी, जिस तरह से बाबर अवान साहब कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर के पटारी के अंदर बहुत सारे कार्ड्स मौजूद हैं और वो कोई भी कार्ड उस वक्त जो है वो शो कर सकते हैं। तो वही वाली बात है कि इस वक्त मैंने आपसे गुज़िश्ता रोज भी अर्ज की थी कि पॉलिटिकल जो अनसर्टेनिटी है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे जो धुंध के बादल हैं वो इस वक्त छाए हुए हैं। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा जो मामला है वो अपोजिशन की जमातें अपना जो जोर हैं, जो अपनी ताकत है, स्टेटमेंट्स के थ्रू, बयानबाजियों के थ्रू, बातचीत के थ्रू वो चीज़ें कर रही हैं। प्राइम मिनिस्टर अपनी कानूनी मुशावरत भी कर रहे हैं और साथ साथ अपने जो रफ़क़ा हैं उनसे मुशावरत भी हो रही है कि इस वक्त क्या किया जाए और कौन कौन से ऐसे ऑप्शंस हैं जिनको आगे लेके बढ़ा जा सकता है। अब जहाँ तक बात किया आपने, कल एक स्टोरी का जिक्र किया था आपने, और जो स्टोरी आपने अंसार अब्बासी साहब की थी मसालियतकारी के हवाले से, और जिसमें आपने ये बात की थी कि उसके अंदर मसालियतकारी हो रही है और उन्होंने जिन नाम ना लेते हुए जो बातें उन्होंने कही, तो यकीनी तौर के ऊपर जो कुछ भी इस वक्त आपको हमें जो कुछ सामने नजर आ रहा है, यकीनी तौर के ऊपर जो कुछ सामने है, बिहाइंड एवरी स्टोरी देयर इज एन अनदर स्टोरी। जो कुछ सामने चल रहा है उस स्टोरी के पीछे भी जो है वो कुछ और स्टोरी है, कुछ और कहानी है, वो इस वक्त यकीनी तौर के ऊपर चल रही है। इन तमाम चीज़ों को जो है वो इस्लामाबाद के जो हल्के हैं, जो सियासी हल्के हैं, उसके अंदर इन्हीं तमाम चीज़ों को जो है वो डिस्कस भी किया जा रहा है और रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर जो है वो जिसे कहते हैं टॉक ऑफ द टाउन है कि हर जगह जहाँ पे बैठ के यही वाली बातें हो रही हैं कि होने क्या जा रहा है। बुनियादी तौर के ऊपर जो मामलात हैं वो यही है, जो हमारी जितनी बातचीत हुई, जितना हम मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टी के लोगों से मुलाकात कर रहे हैं या हम बातचीत कर रहे हैं, उसके अंदर जहाँ तक इत्तेहादियों की बात है, इत्तेहादियों का तो ये कहना है कि वो वक्त का इंतजार कर रहे हैं और वो ये देख रहे हैं कि इस ऐसे मौके के ऊपर जबकि सब अपने अपने तौर पर अपनी जिससे मैंने पहले अर्ज की थी कि डिमांड्स की बात है, यानी अपनी अपनी बार्गेनिंग पोजीशन है कि कौन कितना किस हद तक बार्गेन कर रहा है। इसी तरीके से जो अपोजिशन की जमातें हैं, यकीनी तौर के ऊपर एक जो सबसे अहम मरला है वो मरला है आइंदा आने वाले इंतखाबात के हवाले से। ये बात जहन में रखनी होगी आयशा के जो आइंदा आने वाले इंतखाबात हैं वो एक बड़ा अहम इंपॉर्टेंट इशू है। दूसरा अहम एक और मरला जो है वो आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से भी है, जो कि वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। इसके अंदर अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ साहब भी इसमें इंदिया दे चुके हैं, इसमें बात कर चुके हैं, बता चुके हैं और वो इस बारे में इजहार ख्याल कर चुके हैं आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से भी। इसी के साथ साथ जो है वो आइंदा इंतखाबात के हवाले से, आइंदा इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से और कुछ ऐसे रिफॉर्म्स हैं जो कि अपोजिशन की जमातें चाहती हैं कि वो रिफॉर्म्स जो हैं वो हो जाएं और आगे चल के आइंदा जो इंतखाबात हैं वो अगर हम देखें तो वो नवंबर 2023 के अंदर वो इंतखाबात हैं जो हम वो बनते हैं जाके। लेकिन मजमूई तौर के ऊपर जो है वो इस बारे में भी कोशिशें हो रही हैं। जिस तरीके से आपने स्टेटमेंट्स और बयानात में भी देखा, वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद के बयानात को अगर आप गौर से देखें और गौर से अगर उनको बगौर उनका जायजा लें तो एक बात बार बार कही जा रही है और वो ये कि जो आइंदा आम इंतखाबात हैं उनको वो जल्द भी हो सकते हैं, यानी वो वक्त से पहले भी हो सकते हैं। अब ये इस बात का तयन होना है कि वो आइंदा आम इंतखाबात जो है वो 2022 के अंदर होते हैं या वो आइंदा आम इंतखाबात जो है वो 2023 के पहले क्वार्टर में होते हैं। मैं ये बात आपसे कर रहा हूं कि फर्स्ट क्वार्टर
پہلے کوارٹر میں ہوتے ہیں. تو یہ والے معاملات ہیں. تو جو کچھ بھی سامنے ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے, لیکن بیہائنڈ دا سینز جو ہے وہ دوسرے معاملات ضرور چل رہے ہیں, اور یقینی طور کے اوپر کوئی نہ کوئی سرپرائز ضرور ہے. کوشش ہم یہ کر رہے ہیں کہ کوئی ایسی چیز ڈک کر سکے جس میں یہ اندازہ ہو سکے کہ 27 کو بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے. فرید, بریک کے بعد ہم دوبارہ واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سیاسی صورتحال جو ہے وہ ابھی بھی کافی جو ہے وہ ایکٹیو ہمیں نظر آ رہی ہے. مشاورتوں کا سلسلہ جاری ہے, ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے. مسلم لیگ کاف کے سربراہ بھی چودھری شجاعت حسین صاحب, جن کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ کافی حد تک وہ چیزیں طے کر چکے ہیں اور لاہور آ چکے ہیں, لیکن وہ اب ایک بار پھر سے شہر اقتدار کا رخ جو ہے وہ کر چکے ہیں, کیونکہ اگلے آنے والے دنوں میں ایکٹیویٹیز کا جو مرکز ہے وہ شہر اقتدار یعنی اسلام آباد ہی ہوگا. اس کے علاوہ ایک اپڈیٹ یہ ہے کہ ترین گروپ جنہوں نے عثمان بزدار کے وزیر اعلیٰ کے عہدے سے ہٹائے جانے کا جو مطالبہ ہے اس کے حوالے سے سوچنے کا وقت لیا تھا, وہاں سے بھی خبر یہ آ رہی ہے کہ وہ اس مطالبے سے پیچھے ہٹنے کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں ہیں, اور جو ہے وہ اپوزیشن کا یہ خیال ہے کہ کشمیر میں بھی عدم اعتماد جو ہے اس کی تحریک جو ہے وہ لائی جانی چاہیے. تو یہ وہ کچھ اپڈیٹس ہیں جو ہیں. فرید رئیس ہمارے ساتھ ایک بار پھر سے موجود ہیں. فرید رئیس صاحب, یہ مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین ایک اہم اتحادی پارٹی جس کے حوالے سے بہت بات بھی ہوتی رہی ہے, ایک بار پھر سے شہر اقتدار جو ہیں وہ روانہ ہو چکے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس چکر میں جو ہے کوئی آفیشیل اناؤنسمنٹ ہمیں وہاں سے سننے کو ملے گی کہ کس کا ساتھ دے رہے ہیں آفیشیلی چودھری شجاعت حسین صاحب؟ دیکھیں, بالکل سیاسی طور کے اوپر تو چودھری شجاعت کے حوالے سے جو آپ نے بات بتائی ہے, بالکل اتحادیوں کی بات جس طرح سے ہم کر رہے ہیں تو اتحادیوں کا میں نے آپ سے کہا کہ وہ کوئی بھی فیصلہ فوراً نہیں کریں گے, چاہے وہ مسلم لیگ کاف ہو, چاہے وہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ہو, چاہے وہ اس کے علاوہ دوسری جو اہم اتحادی جماعتیں جو اس وقت حکومت کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں, ان کا فیصلہ بہت سوچ سمجھ کے ہوگا, حالات کے تناظر کو سامنے رکھتے ہوئے ہوگا. اور چودھری برادران کی جو سیاسی اسرار و رموز ہیں, جو اہمیت ہے, وہ آپ نے گزشتہ دن دیکھ بھی لیا, اور جس طریقے سے تھوڑی بہت تلخی بھی بڑی وفاقی وزیر داخلہ کے بیانات کے بعد سے مسلم لیگ کاف میں جو تلخیاں پیدا ہوں, لیکن بہرحال حکومت نے اس کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی کوشش پوری کی ہے. اس ساری صورتحال کے اندر ہم نے دیکھا کہ بارگیننگ پوزیشن بڑی بہتر رہی مسلم لیگ کاف کے حوالے سے, جس کے اندر چودھری پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کی باتیں ہیں اور افواہیں گردش کرتی رہیں کہ ایسا معاملہ طے پا گیا ہے. اچھا, مسلم لیگ کاف کے حوالے سے جہاں تک چودھری پرویز الہی کی بات ہے تو ان کی معاملات اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقاتیں ہوئیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت حکومت کے ساتھ جو معاملات ہیں ان کی اس پہ بھی ملاقات ہوئی. وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے کچھ جگہوں کے اوپر ہم نے دیکھا کہ کچھ پوسٹرز, کچھ بینرز بھی ہمیں وہاں پہ نظر آئے. تو یہاں پہ اس چیز کو دیکھنا بہت ضروری ہوگا کہ اس وقت اتحادی کس طرف جاتے ہیں. دیکھیں, زیادہ دن کی بات نہیں ہے, کل اسمبلی کا جو سیشن ہے وہ کال کیا گیا ہے, وہ کل اسمبلی کا سیشن بلا لیا جائے گا. بتایا گیا ہے کہ ایک رکن قومی اسمبلی جن کا انتقال ہو گیا, ان کی فاتحہ ہو جانے کے بعد جو ہے وہ اجلاس کو اسپیکر کال آف کر دیں گے, اور اس کے بعد آئندہ جو ہوں گے آپ کا 26, 27, 28 اب اسپیکر کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اجلاس کو کب بلاتے ہیں. اب مسلم لیگ کاف کے حوالے سے جو معاملہ ہے, متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے جو معاملہ ہے, ایم کیو ایم نے تو صاف کہہ دیا کہ انہیں ابھی کوئی جلدی نہیں ہے, بالکل بھی وہ جلد بازی میں نہیں ہے, وہ آرام سے بیٹھیں گے, دیکھیں گے اور بات کر لیں گے. چودھری شجاعت حسین کا اسلام آباد میں آ جانا, یہاں پہ آ کے, کیونکہ اس سے پہلے بھی 23 مارچ سے پہلے چودھری برادران لاہور روانہ ہو گئے تھے, لیکن اب وہ دوبارہ یہاں پہ آ کے موجود رہیں گے, بات چیت ہوگی, سیاسی سرگرمیوں کا محور بھی رہے گا. لیکن یہی والی بات ہے کہ میں نے آپ سے جیسے پہلے کہا کہ کون سے معاملات کس اتحادی کو کتنا سوٹ کرتے ہیں, اور اپوزیشن کی وہ جماعتیں جو اپنا پورا زور لگا رہی ہیں کہ پہلے تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے جو منحرف ارکان ہیں ان کو شو کرا دیا کہ یہ تو وہ لوگ ہیں جو کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور آپ دیکھ بھی لیجئے کہ یہ اپنی مرضی سے ہیں, یہ زور زبردستی کے ساتھ نہیں ہے یا دھونس کے ساتھ نہیں ہے, ان کو خریدا نہیں گیا. پھر اس میں ایک اور بہت اہم سٹیٹمنٹ آپ دیکھیں چودھری شجاعت حسین صاحب کا, کہ وہ انہوں نے ایک بیان دیا, انہوں نے کہا کہ یہ ایسی تحریک عدم اعتماد لائی جا رہی ہے جس کے اندر پیسوں کا کوئی عمل
مکمل دخل نہیں ہے، کوئی پیسے کے لین دین اس کے اندر نہیں ہے. یہ چودھری شجاعت حسین کی طرف سے گزشتہ دنوں سٹیٹمنٹ آئی تھی. اب یہاں پہ یہ کہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں خاص طور کے اوپر جس کے اندر آصف علی زرداری اس معاملے کے اندر جوڑ توڑ کے اندر بڑی ان کی مہارت اس میں حاصل ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ٹاسک بھی جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اپوزیشن کے جو وہ لوگ جو کہ انحراف کر گئے پاکستان تحریک انصاف سے ان کو، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کو. اب بات یہ کہ یہاں پہ جو بھی اتحادی جماعتیں ہیں وہ یقینی طور کے اوپر کوئی نہ کوئی گارنٹی مانگ رہی ہوں گی، وہ کوئی نہ کوئی اپنی ڈیمانڈز انہوں نے سامنے رکھی ہوں گی، اور ان کے اندر وہ گارنٹی ہوگی، وہ اس میں یقین دہانی ہوگی کہ ان کو کرائی جائے کہ اگر آئندہ سیٹ اپ کے لیے وہ اپنی حکومت کے ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، اگر وہ اپوزیشن کی جماعت کے ساتھ جا ملتے ہیں، اگر ایم کیو ایم ہے، اگر آپ ایم کیو ایم کی بات کریں، ایم کیو ایم پاکستان یقینی طور کے اوپر سندھ کے اندر اور بالخصوص کراچی کے اندر ہم جو بلدیاتی نظام ہے یقینی طور کے اوپر وہ اس کے اوپر بات چیت کریں گے، اور وہ کر بھی رہے ہیں اس چیز کے اوپر. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایم کیو ایم کے ساتھ یہ جو پیپلز پارٹی کے ساتھ جو گورننس کے معاملات ہیں وہ ان کے اوپر معاملات طے کریں گے. آئندہ آنے والے سیٹ اپ کے اندر ان کی یقینی طور پر مطالبہ ہوگا کہ اگر آئندہ انتخابات ہوتے ہیں اور ہم آپ کا ساتھ دیں تو آئندہ سیٹ اپ میں ہمیں کیا ملے گا، ہمیں کتنی وزارتیں دی جائیں گی، ہمیں کس حد تک جو ہے وہ اکاموڈیٹ کیا جائے گا. اور یقینی طور کے اوپر یہ تمام جو بات چیت ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی گارنٹی دینے والا بھی ہوگا، اس کے اندر گارنٹیئر بھی ہوگا جو جن جماعتوں کے ساتھ بیٹھ کے یہ یقین دہانی بھی کرائے گا کہ جو کچھ بھی وعدے وفا ہوں گے یا جو بھی اس کے اندر ایگریمنٹس ہوں گے وہ بعد میں فلفل بھی کیے جائیں گے. دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. اگر یہاں پہ ایک اتحادی جماعت اگر وہ ٹوٹ کر حکومت سے دوسری طرف جاتی ہے تو وہ ایسے تو نہیں جائے گی، یقینی طور کے اوپر اس کے کچھ ریزرویشنز ہوں گے حکومت کے ساتھ، اس کے کچھ ایسی باتیں ہوں گی جو وہ حکومت سے اس کے معاملات پورے نہیں. ایم کیو ایم یہ واضح طور پہ کہہ چکی ہے ماضی کے اندر بھی کہ ہم اتحادی ضرور ہیں لیکن جو باتیں ہماری 2018 کے انتخابات کے بعد اتحادی بن جانے کے بعد پی ٹی آئی حکومت کے ساتھ جو باتیں ہوئی تھی ان میں سے بیشتر باتیں جو ہیں وہ ہماری مکمل نہیں ہوئی ہیں. تو یقیناً وہ اپنے انہی ڈیمانڈز کو لے کر اپوزیشن کی جن جماعتوں کے ساتھ اس وقت رابطے ہو رہے ہیں وہ ان سے گارنٹی اس کی مانگے گی. پھر اس کے ساتھ اگر آپ بات کریں مسلم لیگ قاف کے حوالے سے بھی تو یقیناً مسلم لیگ قاف کی جو ہے وہ ودن ہم نے دیکھا کہ ترین گروپ کے ساتھ جو ہے وہ روابط رہے ان کے. ہم نے دیکھا کہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ روابط ان کے ہیں، ان کے جو بھی چیزیں طے پائیں گی ہر پارٹی جو ہے وہ اپنا مفاد پہلے سامنے رکھے گی، پہلے اپنے مفاد کو دیکھا جائے گا کہ ان کے حق میں کیا بہتر ہے. جہاں پر ان کی ڈیمانڈز جو ہیں وہ اچھے طریقے سے فلفل ہو رہی ہوں گی وہیں پر جو ہے وہ ساتھ دیا جائے گا، اور میرے خیال میں ایک اچھی ڈیل کے لیے آخری وقت تک انتظار کیا جائے گا. اور یہی وجہ ہے کہ اپنا جو ایک جھکاؤ ہے یا اپنا ووٹ کس طرف دینا ہے اس چیز کو اتحادی بھی وقت سے پہلے دکھانا نہیں چاہتے. بہتر سے بہتر ڈیل کے انتظار میں. بہت شکریہ فرید رئیس. ٹرانسمیشن کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ جی کل آپ سے ملاقات ہوگی. خبروں اپڈیٹس کے لیے نیو نیوز کے ساتھ رہیے.